हमारे साथ पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शेरी रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर डिप्लोमेट हैं आप। थैंक यू सो मच शेरी रहमान साहिबा, एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। एंड एज इट सीम्स डोनाल्ड जे ट्रम्प जो हैं वो इस वक्त लीड कर रहे हैं। इट्स नॉट डिसाइसिव बट ही इज़ इन अ वेरी गुड लीड राइट नाउ। के लिए कौन सी हुकूमत फेवरेबल रहेगी, सीधा सवाल मेरा आपसे। जी देखिए, पाकिस्तान के लिए जो भी कुव्वत इस वक्त अमेरिका में आती है जीत कर, और इस वक्त जैसे आपने कहा डोनाल्ड ट्रंप का ही पलड़ा भारी चल रहा है, हम जैसे लोग तज्जियाकार तो जाहिर है बिल्कुल आज़ाद हैं जो चाहे कहें, लेकिन मैं समझती हूँ मुझे तो ये कम अज़ कम नहीं कहना चाहिए या किसी सियासी कारकुन को कि फला बेहतर होगा फला बेहतर होगा। हमारा काम नहीं है पिक एंड चूज करना जी। रियासत के साथ काम करती है, उनके ये फैसले होते हैं, हमारे नहीं। ना हम उनके ममालिक में मुदाखलत का कोई, चाहे वो आइडियोलॉजिकल हो, नजरियाती हो, जो भी हो, नहीं करना चाहिए, एटलीस्ट इजहार नहीं करना चाहिए जब तक वो अपना कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट हमारे लिए इस्तेमाल ना करें। और सिंपल सी बात है जी, वो अपने मुल्क में चूज करते हैं, हम अपने मुल्क में। मदाखलत दोनों तरफ सही नहीं होती, ना उसकी दावत सही होती है। अच्छा शेरी साहबा, सिंस आप एनवायरनमेंट का पोर्टफोलियो भी होल्ड करती हैं, अब मेरा एक थोड़ा सा लेंथी सवाल ज़रूर होगा, लेकिन समझिएगा इस चीज़ को कि डोनाल्ड ट्रंप के नज़दीक ग्लोबल वार्मिंग और एनवायरमेंटल चेंज इशू कोई नहीं है। अब पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू ग्लोबल वार्मिंग और एनवायरमेंटल चेंज है, तो इफ ट्रंप कम्स दिस मीन्स कि हम अपना क्लाइमेट फंड तो पाकिस्तान भूल जाए। जी बस देखिए, इसमें दो बातें हैं। आपने बहुत अहम बात कही, और वैसे मीडिया में कोई इस बात को तस्लीम नहीं करता बर वक्त कि क्लाइमेट पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इश्यू है, और दुनिया में अब इस मतलब जितने भी डेवलपमेंट बैंक हैं वो इसी जाविये से देखते हैं फाइनेंसिंग को और तरक्की को। तो ये मुस्बत बात है कि कोई मीडिया के दोस्त एक्नॉलेज करें। दूसरी क्लैरिफिकेशन है जी, मेरे पास कोई पोर्टफोलियो नहीं है, मैं स्टैंडिंग कमेटी चेयर हूँ जी। दूसरी आखिर ये देखिए, डोनाल्ड ट्रंप को जो वोटर्स लाए हैं उन्होंने तो वाज़ेह कहा कि मैं नहीं कुछ समझता इन चीज़ों को। उन्होंने पहले भी क्योटो प्रोटोकॉल से निकले थे, जितनी भी आलमी ट्रीटीज थी, मुआहदे थे, उनसे निकले थे, आपको याद है जी। अब भी उनका वादा तो यही था कि मैं पहले अमेरिका को तरजीह दूंगा। तो अमेरिका को तरजीह देते देते तो फिर दूसरों का फिर जो हाल होगा ये आप देखिएगा। तो मैं समझती हूँ कि जी मल्टीलैटरलिज्म के हवाले से बेशक कामला हारिस और डेमोक्रेट जो हैं वो माहौलियात को तरजीह देते हैं, लेकिन इतनी भी नहीं कि आपके क्लाइमेट फंड्स आपको मुंतकिल हो जाएं बर वक्त या किसी ऐसी तादाद में कि आप कोई मुस्बत और तामीरी और लॉन्ग टर्म मजबूत काम कर सके। ये भी मैं जरूर कहूँगी। और जहाँ तक कुछ पॉलिसीज हैं, देखिए कोई भी आए, अमेरिका इजराइल को तरजीह देता रहेगा, और अभी जो कह रहे हैं वो ठीक है, लेकिन तरजीह जरूर देता रहेगा। हिंदुस्तान को तरजीह देता रहेगा, और चीन से उनका एक मुस्तकिल जो रहता है एक एंटागनिज्म, वो तो कहीं नहीं गई जी। तो बस ये देखना होगा कि पाकिस्तान किसी ट्रेड वॉर के चक्कर में फंस ना जाए, और हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं उन पर नहीं कोई दबाव पड़े। यानी शेरी साहिबा, इट्स अ वेरी टाइट रोप जिस पे पाकिस्तान इस वक्त चल रहा है, क्योंकि जैसे कि आपने खुद कहा कि हिंदुस्तान को अमेरिका सपोर्ट करता रहेगा, हिंदुस्तान हमारा पड़ोसी, चाइना से उनका एंटेगनिज्म चलता रहेगा, चाइना हमारा एलाई, मतलब कि आयरन ब्रदर। इसके साथ साथ एक और मुल्क इसमें ऐड कर लीजिए, रशिया से पाकिस्तान अपने सिफारती मिलिट्री ताल्लुकात पिछले सालों में बहुत बेहतर कर चुका है, लेकिन यूक्रेन मामले पे आईब्रोस आर बीइंग रेज्ड देयर इन द कैपिटल हिल। तो पाकिस्तान पे अगर बराह रास्त नहीं तो इनडायरेक्ट असर तो पड़ने जा रहा है जो भी पोर्टस बने। जी बिल्कुल ऐसा ही है। और आपने देखा होगा जो पूरा एशिया पैसिफिक इलाका होता था, रीजन होता था, उसको उन्होंने इंडो पैसिफिक करार दे दिया है। यानी कि हिंदुस्तान की वहाँ एक तरजीह दी जाएगी हिंदुस्तान के अहदाफ को। तो ये मैं नहीं समझती बदलेगा, ठीक है ना।
اور اس کے حوالے سے افغانستان کے حوالے سے شاید ڈونلڈ ٹرمپ زیادہ کاؤنٹر ٹیررزم کی بات کریں اور آپ پر کچھ دباؤ بھی ڈالیں، جبکہ آج کل کی صورتحال تو ایسے ہی ہے کہ امریکہ انخلا نے ہمیں بھی ایکسپوز کر دیا ہے، ہر قسم کی دہشت گردی کا ہدف ہم پھر بننے لگے ہیں، اور ہماری اب کوشش ہے کہ اس کی روک تھام کی جائے. تو یہ ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے تھوڑا تو فرق ہوگا دونوں جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کی پالیسیز میں آپ کو کچھ پرماننٹ پالیسیز بتا رہی تھی جو ان کی اسٹیبلشمنٹ کی ہوتی ہیں، اور ان میں آپ اپنا بیچ بچاؤ کر کے اپنی تجارتی ہجوم ضرور قائم رکھیں، کیونکہ اس وقت یہی چیز ہے جو جس کی آپ کو ضرورت ہے ایکسپورٹ کو بڑھانے کی. جی، اور ایکسپورٹ کا $10 میں سے 2 امریکہ کے ہاں ہی جاتے ہیں، خاص طور سے ٹیکسٹائلز کی بات کریں نا، تو یہ ضروری ہے کہ ان پر ٹیرف نہ لگ جائے. اور یہ بھی بات کرنے کی ہے کہ وہ دوسرے لیٹن امریکن ممالک ہیں کچھ، ان کو پریفرینشیل ٹیرف دیتے ہیں، پاکستان کو نہیں. جس طرح پاکستان کو یورپ میں GSP ملا ہوا ہے وہ امریکہ میں نہیں ہے. تو ہماری کوشش ان چیزوں کے لیے ہونی چاہیے. جی اور جی اچھا شہری صاحبہ, just one last question. Thank you. Just one. I know but you have been very kind. I just need 30 seconds of yours, and that is آپ نے کہا بیچ بچاؤ کر کے چلیں. پاکستان کے لیے اگر تو جیت جاتی ہیں, اسٹیٹس کو رہے گا, تبدیلی کوئی نہیں رہے گی, معاملات ویسے ہی چلتے رہیں گے. ٹرمپ اگر جیت جاتے ہیں یا تو ادھر ہو جائے گا یا تو ادھر ہو جائے گا. جتنے والیٹائل ٹرمپ کی پرسنالٹی ہے, تو پاکستان اگین ایک بہت ہی کوگمائر جیسی سچویشن میں نہیں لگ رہا آپ کو؟ جی بالکل, کوگمائر تو مطلب حوصلہ رکھنا چاہیے. آپ کے پاس اپنے بھی آپشنز ہیں. آپ کوئی بنانا ریپبلک آپ کہیں گے لیکن ہے نہیں. آپ ایک نیوکلیئر ملک ہیں, آپ کو سیریسلی لینا پڑتا ہے, لیکن آپ پہلے اپنے آپ کو بھی سیریسلی لیں تو بہتر ہے. اور اس حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ ہمیں پریشانی کا شکار نہیں ہونا چاہیے, انگزائٹی کا شکار نہیں ہونا چاہیے, مگر تیاری ضرور کرنی چاہیے کہ انپریڈکٹیبلٹی ہے ایک کینڈیڈیٹ کی طبیعت میں بہت زیادہ, اور ان داخلت کی دعوت بھی بار بار دے رہی ہے. مجھے نہیں پتا وہ ایسا کرنا چاہیں گے بھی, لیکن امریکہ یہ اب کرتا نہیں ہے. جی ان کی آپ کی گورنمنٹ چینج کرنا یا کچھ کرنا, تو آپ اپنا حال سنبھالیں, اپنے اگریسو ٹیرف ٹریڈ نیگوسیشن کریں, اپنے پروڈکٹس کو منتقل کریں ایسے ڈیسٹینیشنز میں جہاں آپ کی کم ہو. پھر آپ سے سب ایک عزت کے زاویے میں بات کریں گے, کیونکہ دیکھیے وہ جب تک آپ کو مارکیٹ آپ کی اچھی ہوتی ہیں یا انوائٹنگ ہوتی ہیں یا کمپیٹیٹیو ہوتی ہیں تو پھر آتے ہیں. اس وقت امریکہ کا انویسٹمنٹ کا حجم بہت کم ہو چکا ہے پاکستان میں. ٹریڈ زیادہ ہے لیکن انویسٹمنٹ کم ہے, اور پاکستان کو اس وقت دونوں پر فوکس کرنا ہے. انویسٹمنٹ تو اس وقت 3 سے زیادہ آ رہا ہے. Okay. Thank you so much, Madam Sherry Rahman. It was a pleasure talking to you. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.